अस्सलामुअलैकुम। कैसे हो तलबा? दुआ करता हूँ कि तुम सभी ठीक होंगे। तो आज बात करते हैं ख्वाजा हैदर अली अतैश की पहली गज़ल के बारे में। इससे पहले मीर तकी मीर की 3 गज़लें पढ़ चुके हैं। आज के बाद पर शायर की 2 गज़लें पढ़ेंगे। मैं किसी काम में मसरूफ़ होने की वजह से आपको क्लासें प्रोवाइड नहीं करवा पाया। आज के बाद दुआ करता हूँ कि आपको पूरा कोर्स करवाऊँगा। आज बात करते हैं आतिश की पहली गज़ल के बारे में। पहली गज़ल है, हबाब आसा में दम भरता हूँ तेरी आशनाई का, निहायत गम है इस कतरे को दरिया की जुदाई का। यहाँ हबाब आसा के माना है पानी का बुलबुला और आशनाई के माना है दोस्ती। इसमें शायर कहना चाहता है कि बुलबुला दरिया में होते हुए भी अलग हैसियत रखता है और इसकी अलग हैसियत ही उसके दरिया होने में माने आती है। यही मामला इंसान का है कि उसका भी वजूद उसको महबूब हकीकी से जुदा करता है। शायर खुद को बुलबुला और महबूब हकीकी को समुंदर मानते हुए कहता है कि मैं तुम्हारी मोहब्बत का दम भरता हूँ और मुझे तुमसे जुदा होने का बड़ा रंज है। दूसरा शेर है, असीर ए दोस्त तेरे आशिक व माशूक दोनों है, गिरफ्तार आहिनी जंजीर का ये वो तलाई का। यहाँ असीर के माना है कैदी, आहिनी के माना है लोहे की और तलाई के माना है सुनहरा। इसमें शायर कहता है कि ये खुदा आशिक और माशूक दोनों ही गुलाम है, कैद में है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि जिसने दुनिया से इश्क किया वो लोहे की जंजीरों में कैद है और जिसने खुदा से इश्क किया वो सुनहरी जंजीरों में कैद है। अगला शेर है, ताल्लुक रूह से मुझको जसद न गवारा है, ज़माने में चलन है 4 दिन की आशनाई का। शायर कहता है कि मुझको तेरी रूह से ताल्लुक है, जसद ना गवारा है, यानी जसद के माना है जिस्म, यानी तेरा जिस्म ना गवारा है, ज़माने में चलन है 4 दिन की आशनाई का। अगला शेर है, फिराक यार में मर मर के आखिर जिंदगानी के, रहा सदमा हमेशा रूह व कालिब की जुदाई का। इसकी तशरीह करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप इसकी नोट्स लेना चाहते हो तो वीडियो को आखिर तक देखना। मैं आपको आखिर में बताऊंगा कि आप इसकी तशरीह माशियाक व सबाक कैसे ले सकते हैं, तो वीडियो में आखिर तक बने रहना। तो बात करते हैं शेर की, फिराक यार में मर मर के आखिर जिंदगानी के। फिराक कहते हैं जुदाई, यानी यार की जुदाई में मर मर के आखिर जिंदगानी के, रहा सदमा हमेशा रूह व कालिब की जुदाई का, यानी रूह व कालिब की जुदाई में हमेशा वो उसको सदमा रहा है कि रूह व कालिब कब साथ छोड़ जाएंगे। कालिब का मतलब है ढांचा। अगला शेर है, वही मंजूर मोहताजी ना तुझको अपने ही शाइल के, बनाया कासाए सर वाजगों का सह गुदाई का। तो यहाँ साइल के माना है भिखारी, सवाल करने वाला, कासाए सर यानी कंकाल का सर वाला हिस्सा, वाजगों का मतलब है ऊंधा मनहूस। इसमें शायर कहना चाहता है कि ये खुदा, चूँकि तुझे अपने बंदों की मोहताजी कबूल नहीं थी इसलिए तूने इस भिखारी के ठिकारी नुमा कासाए सर को इंसानी खोपड़ी की तरह ऊंधा रखा है। इसमें शायर यही बयान करना चाहता है। अगला शेर है, नज़र आती है हर सौ सूरतें ही सूरतें मुझको, कोई आईना खाना कारखाना है जुदाई का। हर सौ यानी हर तरफ, आईना खाना कहते हैं जिस घर में शीशे जड़े हो। इसमें शायर कहता है कि जिस तरह को नज़र उठाए उसी का जलवा दिखाई देता है, उसकी सूरत ही नज़र आ जाती है, गोया ये कायनात कुदरत खुदा का कोई आईना खाना है कि जिसमें सूरतें ही सूरतें नज़र आती है। अगला शेर है,
وصال یار کا وعدہ ہے فردائے قیامت پر، یقین مجھ کو نہیں ہے غور تک اپنی رسائی کا۔ وصال مطلب ملن، یعنی یار کے ملنے کا وعدہ ہے فردائے قیامت پر۔ فردائے قیامت کے دن، قیامت کے دن پر یار کے ملنے کا وعدہ ہے۔ یقین مجھ کو نہیں ہے، یعنی مجھ کو یقین نہیں ہے، غور یعنی قبر تک اپنی رسائی کا، رسائی یعنی مجھ کو اپنی قبر تک پہنچنے کا یقین نہیں ہے۔ اگلا شعر ہے، بھروسہ آہ پر ہرگز نہیں اے یار عاشق کو، شکار اب تک کہیں دیکھا نہیں تیر ہوائی کا۔ بھروسہ آہ پر ہرگز نہیں، یعنی اے یار عاشق کو مجھ پر ہرگز بھروسہ نہیں ہے، شکار اب تک کہیں دیکھا نہیں، یعنی شکار کو کہیں دیکھا نہیں ہے، تیر ہوائی کا یعنی ہوا میں اڑتا تیر، یعنی شکار نہیں دیکھا اور تیر ہوا میں چلا دیا۔ اگلا شعر ہے، دکھایا حسن سے اعجاز موسیٰ کلک قدرت نے، ید بیضا بنایا چور انگست حنائی کا۔ اس کے معنی دیکھ لیتے ہیں۔ اعجاز موسیٰ یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ، قلق قدرت یعنی وہ قلم جس سے قدرت نے لکھا ہو، انگست حنائی یعنی مہندی لگی ہوئی انگلی، ید بیضا یعنی موسیٰ کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ اگر اس شعر کو دیکھتے ہیں تو پوری ایک کہانی بیان کی گئی ہے۔ اس شعر میں موسیٰ علیہ السلام کا نام آیا ہے، اور آپ سبھی جانتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام مسلمان اسے نبی مانتے ہیں۔ اس کی کہانی بیان کی گئی ہے۔ ان دونوں شعر میں صنعت تلمیح کا استعمال کیا گیا ہے۔ تو صنعت تلمیح کہتے ہیں جس شعر میں پرانا قصہ یا کہانی یا کوئی حقیقت نگاری پیش کی جائے۔ یہ تمہارے اسی سیمسٹر میں گرامر کا ایک پارٹ ہے، صنعت تلمیح، یعنی جس شعر میں پرانا قصہ یا کہانی یا کوئی حقیقت نگاری پیش کی جائے اسے صنعت تلمیح کہتے ہیں۔ میں آپ کو شارٹ طریقے سے سمجھاتا ہوں کہ جب موسیٰ علیہ السلام جب اپنے شہر سے چلے گئے تو وہاں بہت زیادہ ٹھنڈ تھی، اور اس وقت پہاڑی پر ایک نور نظر آیا تو وہاں دوڑے گئے اور سوچا کہ وہاں اجالا یعنی آگ ہوگی۔ جب پہاڑی پر پہنچ گئے تو دیکھا کہ ایک پیڑ میں سے کچھ روشنی نظر آئی جو کہ ایک خدا کا نور ہوتا ہے، اور خدا رب العزت فرماتے ہیں کہ ہم نے آپ کو پیغمبر کے لیے چنا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں کیسے بھروسہ کر لوں، مجھ پر کوئی اشارہ کیا جائے، یعنی میری طرف کوئی اشارہ کیا جائے، یعنی جب مجھ کو کچھ ایسا کرامت بتائی جائے تو خدا تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اپنے دونوں ہاتھوں کو ملا کر گریباں میں ڈال لیں، اور جب گریبان سے واپس باہر نکال دیتے ہیں تو آپ کے دونوں ہتھیلیوں کے بیچ روشنی نظر آتی ہے، اور وہ جو روشنی ہے اسی روشنی کو یہاں پر ید بیضا کہا گیا ہے۔